अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु। व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु ला निद्द लहु वला ज़िद्द लहु वला कुफ़ुव लहु ला नज़ीर लहु वला वज़ीर लहु वला मुशीर लहु ला मुईन लहु वला ज़हीर लहु ला वलद लहु वला वालिद लहु अज़लियुन अबदियुन सरमदियुन ला अव्वल लहु ला अव्वल लहु वला आखिर लहु व अशहदु अन्न सय्यिदना व सनदना व हबीबना व हबीब रब्बिना व रज़ियना व रज़िय रब्बिना व तबीबना व तबीब क़ुलूबिना व शफ़ीअना व शफ़ीअ ज़ुनूबिना व अअलाना व औलाना व अजलाना व अतक़ाना व अरफ़अना व मुर्शिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु
عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين، وفي رواية: تركت فيكم الثقلين لن تزلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. حاضرین محترم، بفضل اللہ و بتوفیق اللہ تعالی ستاسو مخیطا دا قرآن کریم دا سورہ آل عمران دا یو دو آیتونو دا تلاوت سعادت را نصیب شو. بیاد دی آیتین کریمتین سرا دا نسبت پا بنا دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث مبارکو مطہرو معطرونا دیو حدیث مبارک دلستو سعادت اور توفیق اللہ راکو. اللہ رب کائنات موتا صلا و حق دین و صراط مستقیم د تگ او د استقامت توفیق را نصیب کی. خود چاپیرا د فتنو یو سیلاب دے، یو طوفان دے،
और नाशना नाशना साजिशुना अजीब अजीब मंसूबे द इस्लाम और द मुसलमान खिलाफ शुरू दी मंची पदी दौर की दा जिंदगी तेरऊ दी दौर और दी ज़माने ता ज़माना द फितनो वही और कल चिमंग दी फितनो ता या अहले फितन तगुरु नबियारा तखबल जान ढेर बेवसा आजिजा कमजोर कारशी पैरशु बखौफशु चोस दखबल जान और दखबल रूर मुसलमान द ईमान द बचाओ सो लारा इख्तियार को ज़कमंग तशलासी बेवसा आजिज कमजोरे और अहले फितन सरा द दुनिया असबाब मादियात द दुनिया आलात और मशीनरे दी दा मुकाबला बसंग की कल चिमंग जान तगुरु खपल बलरूर मुसलमान तगुरु नुपयरशु वली प उम्मती मुस्लिमा द गफलत सादर खोर दे ज़मंग द सोचुनु ज़मंग द मेहनतुनु ज़मंग द ख्वारू ज़मंग द कड़ाउनु इंतहा नोड़े और रुपए गर्जे दलेदा शब और रोज ददीद पारा मेहनत दे हर सड़े पदी लालच दे और द हर चा दक़ी मशगला दा चियो द्वशी द्वसलूरशी सलूर शपकशी शपक अतशी अतलसशी पेशी जियातीशी कारोबार वसीशी कोर कोटा बंगला लुयाशी गाड़े आलाशी बैंक बैलेंस जियादशी जायदाद मिलावशी द दुनिया नामो नमूद इज्जत और शोहरत तरला सशी पदी की जिंदगी तेरू और पदी की जिंदगी बेलू और पदी अरमानुनु अरमानुनु द दुनिया नजू बियादा माल दा दौलत दा रुपए पैसी जमन सर वफा न कही दा फिक्र और दा सोच ची जमन द कब्र जरूरत जमन द हशर जरूरत द अल्लाह पा अदालत की द पेशे जरूरत अगर सिराती मुस्तकीम दे अगर दीन इस्लाम दे अगर कुरान और सुन्नत दे चिदा जमाओ जमाद नस्लुनु दी ईमानुनु दे हिफाजत जामिन दे आया ददी हम पमा सहक्षता का नश्ता जमाद बची डोडाए कसपोरवी और कनीमवी दे बजवन तीर की लेकिन कचरत ददा अकीदे ईमान खराबी दे अमल अखलाक तबावी नु दद दुनिया व आखिरत बर्बाद शीदा फिक्र नश्ता पदी मशवरी कीगी पदी सोचू न कीगी चीज़ में द स्कूल काबिल शक्कम स्कूल की वर्ला दाखिला वाला कम निज़ाम तालीम बपदी वक़्त की बेहतर वी ज़कत दोइश किस्मा निज़ाम तालीम दे ज़मन पदी वतन की
आसरी दुनियावी 22 किस्म निज़ामुन दी ज़मा द मालूमात मुआफ़िक दा ऑक्सफोर्ड दे दा कैम्ब्रिज दे दा फुलान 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 द गरीब बच्चे बयो किताब हुई द मालदार ज़ुई बबल किताब हुई द ब्यूरोक्रेट्स बची बबल सवई उस ददीद पारा द फीसुनो द ज़ुर्रियातो द मराआतो द हुसूल कोशिश हलाल नहीं नु हराम तला सच्ची वली द बची मुस्तकबिल खिस्ता कोल गवाड़ी द खीटा डकोल गवाड़ी द जेब डकोल गवाड़ी दा बचे बिया द खपल प्लार जनाजम नशिकोले लुई अफसरवी लुई प्रोटोकॉल की गर्जी दलबिया सूरे इखलासुम नाराजी ढेर रिश्वतुना ढेर जुल्मुना ढेर हराम ढेर नारवा ढेर जियाते और खिलाफ इंसानियत कारुना कई वली दादी तालीम और तरबियत असर दे नतीजा ची जुमात मदरसा कुरान और दीन दस पख करे दल और दी जरूरत न महसूस केदा नु द मुसलमानानु नस्लुना बेईमाने और बीदीने तरफ तरवान दी पदी खफा किए गए मंग द दुनियावी तालीम हिमायतिया न्यू मुखालिफीन नहीं दुनिया की मुसलमान ला दुम्र तरक्की पकार दा ची काफिर गुलाम शी काफिर तशा तरा रवानी वर्ता लेकिन तासु खबर ये ची जमन दुनियावी तालीमी इदारों की शुरू दी और जमन दुनियावी तालीमी इदारों की जमन द नस्लुनो जमन द बचो तरबियत पकमत होगा की दा जमा या द बल मुला रिसर्च न दे सर्वे न दा जमन द हुकूमती इदारों सर्वे दा जे जमन पर प्राइमरी स्कूलों के नाबालिगा माशूमान नाबालिगा पिंजमा पूरी नाबालिगा माशूमान पसलू की शपेत जीना के और पसलू की सलवीख अलकान माशूमान द आइस गुंदी खतरनाक नशा की मुब्तला संगब और समझदार प्लार और समझदार मोर बेगम और गाफिल जिंदगी बती रही आहिस्ता सी खतरनाक नशर ची समूदा सो कागज इस्तेमाल की और की नु दे इंसानियत तमाम सिफात पकी खत्म शी और द हैवान गुंदी द इंसानी अकदार और द गैरत न महरूम शी खपल प्रदे प्लार मूर खूर लुर की भी फर्क न कई लक जनावर ची सबा दा मुआशरा कम तरफ तरवाना दा संग तरबियत शुरू दे ची जमन बची द टाफी और द ख्वाबू पनुम बांधी द आइस पर नशा की मुब्तला कड़ेश्वर और दी नस्ल न दे इंसानी सिफातों द खत्मौलू कोशिश शुरू शो चरत द इक्तदार खावंदान चरत हुकूमती इदारी चरत द तालीम और द तरक्के ख्वाहान द गफलत में बेदारा नश्वल और निज़ाम तालीम द स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी इस्लाहात कोशिश होना शो मासर खुगम दे और कचरत जमा वाकचारानु सरगम नीनु बिया बज़ ऐलान को
چې زما په سکول کالج یونیورسټۍ کې زما بچې په دې خطرناکه نشه کې مبتلا کیږي زه به خپل بچې سکول ته نه پرېږدم زه به د خپل مسلمان بچې لور او زوی دا به سکول ته نه پرېږدم اور زه د دې نظام خلاف اعلان بغاوت وکړو زما بچې دې نوکر نشي افسر نشي زما بچې دې لوی تنخوادار نشي خو کم از کم انسان خوشي حیوان تی جوړ نشي زناور تی جوړ نشي بے حیا بدکار حرام خور ظالم تی جوړ نشي د دې لپاره د اقتدار خاوندانو باندې دا ذمہ داری ده چې دی تعلیم او نظام تعلیم او تعلیمی ادارو د اصلاحاتو طرف ته توجه کی صرف دا یو غم نه دی صرف دا یو مسئله نه ده دا دویش قسمه نظام تعلیم اصل کی د قوم تقسیم دی او د فرقواریت کوشش دی د نفرتونو د پیدا کولو سازش دی دین مخ کی زمنګ د بچو تعلیم او تربیت پدی انداز او پدی طریقه کی چې دا ټول سبق د خېټي او د روپۍ او د نوړۍ د پاره ویلي کیږي حرف آغاز مثال په تور شروعات رومبنه ټکه اے فار اپل د خېټي خبره ده الف انار د خېټي خبره ده ایک دونی دونی اور دو دونی چار د روپو د پیسو د زیاتولو خبره ده ویل لكل همزه لمزه الذي جمع مالا وعدد يحسب ان ماله اخلد دا سبق دے دا تربیت دے دا د نسل خیر خواہی دا دین مخ کی ذا اور نن زمن پا کالجونو یونیورسٹو کی نظر واچو نو د اسلام خلاف تربیت او سازش شروع دے زمن ستاسو په تعلیمی ادارو کې د دهریت ترویج شروع دے د عقلیاتو په بنا باندې د الله د وجود نه د انکار خبرې شروع دے تاسو کله کله باوریدلی مردان کې په کالج کې یو سټوډنټ قتل شو فلانی ځای کې دا چالو شو داولی وشو خبر یہ داولی وشو سو معلومات مو کړی دي ولی زمن د تربیت او زمن د نظام تعلیم دا نتیجه وا چې په کالج کې سټوډنټ را پاسی او د الله د وجود نه انکار کوي بے حرمتی کوي د الله او د ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم خلاف خبر کی باقی جذباتیان مسلمانان زوانان برداشت نہ کی مڑی کی خوشو کا بدوشو آگی سر زما کار نشتا پاگی ز بحث نہ کو لیکن داسی ولی وشو چی زما پا تعلیمی ادارہ کی زما د قوم یو ځوان زما د مسلمان مور نه پیدا او د مسلمان پلار په کور کې پیدا یو بچي د دهریت نه متاثر او د الله د وجود نه انکاری شو زمن د اسلام مضمون یا د اسلامیاتو مضمون تاسو کتلی دی په کتابونو کې ټولو نه کمزوري کتاب د اسلامیات او بالغ بچی د پارا بالغ الک د پارا اسلامیات سمره د اخیری ل سورتونه یاد کا د دې ترجمه یاد کا استاد لم نو ورزي کم چې د اسلامیات استاد دې نا اهل نا قابل اغم نه دی خبر د اسلام د ضروری مسائل او احکام او ارکانونه اغم واقف نه دی
دا یو غیر اہم غیر ضروری معمولی کمزوری مضمون روزانہ کٹوتی شروع دا نور کتابونا ورست ورز غٹیگی اسلامیات ورست ورز کمی دا عقیدی او دا ایمان ضروری مضامین تی وستلی کیگی دا ختم نبوت غندی اہم مسئلہ دا حجیت حدیث غندی اہم مسئلہ اللہ دا توحید غندی اہم مسئلہ دا زما پا اسلامیات کی زما بچی تا نخود لیکی اسلامی جمہوریہ پاکستان چی پدی کی دی تعلیم نوزی سبا دا اسلام او دا قرآن او دا سنت خلاف خبری کئی قادیانیت نہ متاثر شی دا ختم نبوت نہ انکار کئی پرویزیت نہ متاثر شی دا حدیث نہ انکار کئی پا قرآن اعتراض کئی دا مولا طالب دیندارا قرآن خوانا دا ورطا دیر سپخ کاری دا چوڑا چمار نم زیاد سپک دی پدی وطن کی نن چوڑا چمار کنزل ندی مولا کنزل دے داوی مولیان دا چنی منی دا سپک خلق دا بیکورڈ خلق دا دقیانوسی سوچ والا خلق دا بیکار خلق زمان دا وطن وزیر دے اگا یو میلو شانتی دے چودری نومینالا اگا وی کدا مدرسی پا پاکستان کی نوی ننن پا پاکستان دیرہ ترقی کڑے وے خود وطن دا ترقی پلارا کی رکاوٹ دا مدارس دی دا اہل مدارس دی ہائے ہائے پخپل جذباتو دا قابورا وستلو ضرورت دے جذباتی خبرو نبا احتراز کو ترکی با ترکی جواب را لرازی مالا دا ذات پاتا و دا اصل نسل پتا را خوزما سکار دے چیز دا حرام و دا پیداوار داغا دا شایان شان جوابو کم خپرے دے دے امددی نظام تعلیم پیداوار دے اللہ دا وجود نے انکاریان لار شیخ پلو یونیورسٹو تا تعلیمی ادارو تا خپلو کالجونو تا دا قادیانیت مکمل تبلیغ شروع دے دا پرویزیت مکمل حمایت شروع دے دا رافیزیت پرچار شروع دے اور دا ریسرچ او دا تحقیق او دا تاریخ پنوم باندے معاویہ پسی کنزل ابو سفیان پسی کنزل صحابہ کرامو پسی سپکی ردی بدی ویدی کی تو قرآن دا صریح نصوصنا دا رسول اللہ دا صحیح حدیثنا انکار شروع دے اور دی طریقی او دی منصوبی لا زمان دا ملک پا فنڈ کی زمان پا بجٹ کی لویا برخا و لویا حصہ دا ما سرد دی احساس نشتا زمان دا جماعت دا محراب و دا منبر سرکار دے زمان دا مقتدیان و دا چندی و دا شکرانی و دا حدی و دا فطرانی سرکار دے بس مالا پورا پورا چندر آکھوئے سرمنی فطرانی راکھوئے نور کا نسلونا مغر کیگی تباہ کیگی ہندوان کیگی دہریان کیگی یہودیان کیگی عیسائیان کیگی قادیانیان کیگی منکر حدیث کیگی زما پروانشتا زخو بدرت دے استنجا مسئلی بیانو دادا ہم مسئلی دی دین زبدرت دا مسئلی بیانو نور نسل برباد شہلاک شہ اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیشن گویانی اگر اختیار شہ اخلاقو تو گور اخلاقو تا نن کالج تا پروفیسر و لیکچرر زی پیر زی کلاس لورزی دیر پیر و پا اخلاقو ورزی دیر پا ادب و احترام خپلو سٹوڈنٹانو تا سلام کئی اور بیا چی کل کلاس کی ادری کی دیر پر رپیدو خبرہ کئی ولی کالج سٹوڈنٹ را پاسی خپل استاز لسپیڑ پا مخور کئی دا کالج سٹوڈنٹان را پاسی او دا خپل استازانو تا کنزلی کئی
د کالج او د یونیورسټي سټوډنټان را پاسي او خپل استادانو پسې مسخري او ملنډي کوي. دا اخلاق دي، دا اخلاق دي. اور د یو خبر مطابق د دې نمخ کی بل قدم واغستې شو. اوس دا زما د زړه درد زکه ډیر روچت شو چې زمنګ د پیښور په سرکاري کالجونو کې د سړو لیکچررانو پروفیسورانو سره سره زنانه پروفیسورانی لیکچررانی مقرر شو. کالجیان بدماشان چې د خپل سړو استادانو لحاظ نه کوي، دی ته چې جینې ولاړی چې سړو کی، دی ته چې زنانه ولاړی. دا د مدینی ریاستو، دا انصافو، دا ستاسو فیصلی دی، دا د اسلام سره محبت دی چې تاسو زمنګ په کالجونو کې زمنګ ځوانانو ته د استادانو په نوم باندې زنانه ودروي. آغا بے قابو، بد اخلاقه، بد کرداره چې د هغه څه اصلاح او تربیت نه دی شوی، هغه هلک ته زنانه ودرې. دا زنانه به دې کلاس له څنګه ورځي، بیا به د دې کلاس نه څنګه راوځي، او دې هلکانو ته به څنګه سبق ښیي. نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم. قوم تباہ شو، نہ د دین شو نہ د دنیا شو، نہ د دین شو نہ د دنیا شو. یا ایها الذین آمنوا، یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اے ایمان والو، بچ کے تاسو ساتے خپل زانونا او خپل اهل و عیال د جہنم دورا. خپل بچاو د خپل حفاظت انتظام کے، د خپل نسلونو د خپل اهل و عیال د حفاظت بندوبستو کے، اور د دې حفاظت د پار اللہ قرآن را لیگلے دے، دین اسلام را لیگلے دے. یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان ان الشیطان لکم عدو مبین. دا حفاظت دے کنا، دا قلعہ دا اسلام کی پورا پورا داخل شے پدی قلعہ کی دے اسلام پورا پورا دن نشے، دین بہر پاتی نشے. گرے دے شیطان دا قدمونو تابیداری مکوے، داستاسو دشمن دے، تاسو دا ہلاکت کندیلا بیائی او غرزی. اللہ دوست دے، مہربان دے، داغو مانے پاتی جس کسر و اغا موبائلونو پورا کا، اغا ٹی وی ڈرامو پورا کا، اسلامی تاریخ پنوں باندی ادا ډیر خی ډرامی دی کنا، او دی که ډیر اسلامی معلومات دے، تاریخ دے. اغی کی دا لکانو دا جینکو دا عشق و معاشقی خبری دی. اللہ دی را باندی نخی ما کتری ندی اوریدلی، خدا می اوریدلی دی و متعدد بار چی دا دی اسلامی تاریخ پنون باندی ڈراما دا سپینگیری ورطناس دی آخری خاتمہ تباہ و برباد شو. دی بابا بویخ پلو بچو تا مکینے دی فلمونو ڈرامو تا دب خپل نوسیمانا کول جماعت تبے راوستل. دا بابا
नन पे स्पीना गिरा द अल्लाह पे लानत की रागीर शाह द शैतान पे जाल की उन खता दे नास की दी ड्रामी था सबर कदा किस्त उस बस की दा बस की ए औरीदों की रागली दी अल्लाह दी दरूफ की मूलियानी गूरी तालिबानी गूरी दीनदार खलकी गूरी वली पदी की मालूमात दी इस्लामी तारीख दे खिलाफत उस्मानी हालात बयान शवी दी दे जिहाद खबरी दी दे यहूद सर द मुकाबले खबरी दी जपाग दीन पाग इलम लानत लेगम कम दीन और इलम द ड्रामी न हासिलेगी द ड्रामी और द दीन सरश्ता द ड्रामी और द दीन से निस्बत दे तो पोईगी जमा दीन दो रस्पक दे ची जबे द ड्रामों ने इज़्दा को जमा दीन दुमरा मामूली दे वे बहानी मक्का वे जाल दे जाल दे जाल दे द तबाहे और द बर्बादे शैतानी जाल दे अपदी जाल की दीनदारा दुनियादारा मशरान कशरान टूल उन खतर टूल बर्बाद शो नाबालिग माशुमान वाड़ा वाड़ा माशुमान पावरातुन निसा खबर शो दा पटी खबरी द जनानो पदी पोया शवल उस ना पोया पकी सुकुम नश्ता उस पकी सीधा सादा और मासूम यौम पाते नश्ता दा द ड्रामो दीन दे दा द ड्रामो ने इस दशे जिहादी के जज्बा द जिहाद पैदा की जज्बा द जिहाद वल्लाहिल अज़ीम पर ड्रामो ची द जिहाद जज्बे हासिल कड़ी वा और बंगाल की द हिंदू मुकाबले की 1 लाख फौज सरेंडर शा दा ड्रामा बाजू या अली मदद नारी बेलगूली कर मशरिकी पाकिस्तान बंगाल जमन न जुदा जमन ला सुना कट छो दा ड्रामो मुजाहिदीन दा ड्रामा बाजू ची कुरान और इस्लाम द तालीमात न लरी सहाबे करामू ची जिहाद कड़े दे अगर जिहादी द कुरान और नबी अलैहि सलाम ने इज़्दा कड़े दे बिया आगा शपीत कसान दशपीतु जरू पर मुकाबला की जंगीगी और फातिहीन गर्जगी जंग कुलसले खालिद बिन वलीद तो उमर वीद मुजाहिदीन इंतखाबों का खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह ताला अन्हु देश का सजान सरम रवान कर देश का सा मुकाबिल लखकर शपीत जरा दे 60,000 लखकर अबू सुफियान वर्तवी खालिद कम नयू खालिद पकार शो वर्ते उनसुस बद्रल्लात जी तर्जमा ना कुमा सहाबो पखबल मियास के बे यो बलतवी तेजा खबर है ओकड़ा उनसुस बद्रल्लात चिद रसूलुल्लाह खिलाफ ब जंगी दी यरीदी बना नंद इस्लाम द पार जंगी की यरी की ची देश का सकम दी उमर भी खालिद सही हुई लगी है खालिद भी अमीरुल मोमिनीन उस्ताद अमर नमख नशमड़ोले देश कसे नूर रवीस्तल दशपीतु कसु लखकर रवान को दशपीतु जरू पर मुकाबला की उतरी दो अल्लाह फतह व गलबा वर तद ड्रामो न जिहाद इज़्दा के इस्लाम इज़्दा के ताखपल बची कम तरफ तरवान कर तकम इस्लाम मानी तकम दीन मानी तकम ईमान लरे मौलई साहब दा पता जिम्मेदारी दा चित्त दा कौम द तबाहे न बच की तादा नस्ल द बर्बादे पलार लीदो खुद यरी न दी गाग न खाओ कसो वाय मानु तबाकी गम वली चांदा भी आसुक न रा कई मुक्तदियान खपकी तदखीटी पुजारी उगर्जी दे दा जिम्मेदारी दा गोर जमंगा उस्तासु द बदन द तरबियत जिम्मेदारी अल्लाह जमंग मस्तासु मोर और प्लार लवर खड़े हो वंची माशुमान जमंग बदनी जरूरियात जिम्मेदार जमंग वालिदैन कम प्लार ची द खपल बची जरूरत न पूरा कई खलक पे गुती उचते दा संग प्लार दे ची बचोला जामा बचोला डोड़े नशी वर कोले
خلق گوتی اوچتے خو زمان دا روحانی تربیت ذمہ داری اللہ عالمانو لور کردے دا کدا عالمان خپل ذمہ داری و کار نپی جنی طول مخلوق پی گوتی اوچتے اولائک یلعنهم اللہ و یلعنهم اللاعنون قرآن یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اللہ چی کم دین قانون را لے گلے دے خلقی پٹئی دا چاچی پٹ کا دا اتفاقی لعنتی اللہ پہ لعنت ہوئی طول مخلوق پہ لعنت دا عالمانو ذمہ داری دا چی دا قوم غامو کی دا قوم فکرو کی اے دا قوم دی ایماننا اخلاقنا انسانیتنا محروم شو ددی اسلام قرآن طرف تا درا بللو والا سوک پاتی نشو او کچا دا کار خپل کڑے دے قرآن روچت کڑے دے نو دا غپلارا کی خرندان جوڑ دی لمزر دی درسونو کی مکینے دی پسی منز نکیگی ولی زکا چی دا پنچپیریان دی دا وحابیان دی دا دیوبندیان دی دا فلانیان و فلانیان دی وی چی مڑی ناوری دی پسی موز نکی دی سوئی مڑی ناوری نو دی لمزے دی درسونو کی مکینے دی وی سنت و نبات پا جمع دعا نشتا دی لمزے دی وی جنازین رستو دا مڑی دا خخولو نمخ کی پا جمع دعاگانی نشتا مڑی پسی ماخامے دریمہ دا جمیش پسل ویختی کلیزا نشتا دی خسن نمانی دی لمزے دی پسی موز نکی ساجیبہ سازش شورو دے کر سناشنا کار شورو دے خپل پردی ٹول سازشیان شو ٹول سازشیان خو گورے منگ خپل زان او د خپل مسلمان رور او د خپل نسل د ایمان حفاظت بکو انشاءاللہ ورنہ دور خواغہ دے د مسلم روایت تا تیاد دے ما بار بار ویلے دے نبی علیہ السلام فرمائی بادروا بالاعمال فتنا او مسلمانانو زما امتیانو بادروا بالاعمال فتنا تندیو کے جلتیو کے دا اللہ درازی کولو پکارنو کے گرے اللہ رضا کے اللہ خوشحالہ کے اللہ سر روغو کے دا اللہ عبادت و بندگی دا اللہ دا قانون پابندیو کے فتنوں کی دا مبتلا کی دو مخ کی زکدا زور او دا جال دا فتنوں بخور شی داسی دا سیلاب دا اوبو پشانتی چپی دا فتنوں برا روانی وی داسی دا طوفان دا ظلمت غندی تک تور سادر دا فتنوں پا امت باندی بخور شی چی بیا دا ایمانونو ساتنا دا ایمانونو حفاظت دا ایمانونو بچاو بڑیر گرانو مشکل وی بیا دا نام مسلمانی بئی دا دا نم مسلمانی داو مسلمان زکا چی دا مسلمان پکور کے پیدائے ما نمی دا مسلمانانو والا دے عبد الرحمن ما عبداللہ ما حال بداوی سانحہ بداوی خبر و حقیقت بداوی چی یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی الرجل مؤمنا ویصبح کافرا سہر بیو سڑے مسلمانین ما خام با کافر شی ما خام با مسلمانین سہر با کافر وی داسی زر دولت ایمان بدا خلق بیلی ایمان و صراط مستقیم نا دی بدا داسی زر محروم کی گی چی سہر ما خام
सहर माखाम बखबरा बदला बदलवी नन मुसलमान नु सबा काफिर ना सहर मुसलमान नु माखाम काफिर माखाम मुसलमान नु सहर काफिर दुमरा जल जल बदई दे ईमान नल्ला सुनैनजी और वजब सवी असल बुनियाद बे सवी यबीउ दीनहु बिअरद मिन दुनिया दीन बप दुनिया खरसीगी दुनिया ब मकसद गर्जीगी हर सड़े दुनिया पसी बमंडी हुई हर चा सरा दखपल जेब द डकोलो दखपली खेटी द डकोलो अरमान बई हर सड़े बपदी नालावी ची संगा दे यो न द्वा द्वो न सलोर सलोरो न अतो न शपालस जोड़ की संगा दा पैसे दा रुपए दा मालूना दौलतुना दा बिजनेसुना वसी की और जियाद की पस तरीका द दुनिया मालो दौलत डेर जमा की हलाल न मिलावी नु हराम दीवी अल्लाह द नाराज गयो द अल्लाह द खफगान द रसूलुल्लाह द फैसलो खिलाफ कारोबारुना व शुरूशी दा हालात और दा वाक़ियात दा औकात और दा सात द उम्मत मुस्लिमा द जिल्लत बई हदीस के रादी दा अब्दुल्ला इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा न रिवायत दे दामख की हदीस दा अबू हुरैरा रिवायत है इब्न उमर फरमाई मा द द्वाणु जहानु द सरदार ना पखपल आवरी दलीदी इज़ा तबायातुम बिलईनती व अखस्तुम ज़िनाबल बकरी व रज़ीतुम बिज़्ज़ुरू'i व तरक्तुमुल जिहादा सल्लल्लाहु अलैकुम ज़िल्ला। तो सोचो का जन्नवेन मलामत नशी अल्लाह दी मलामत मका तचे सहर रा पासी और द शपी द केगी तासर सगम भी तासर सफिकरी तप सबे चैन तदाराम प बिस्तर सी साबुना के तो समन सुबह बंदी के दुकानदारी का मशवीदा ददीद जियातउलु द पारा ससहर भी के गटा का मशवीदा ददी मुनाफीद जियातउलु द पारा तो सस सोचू न के कल दी सोचू कुछ द्रंग साथ ल मलकुल मौत बराश ब्याब जमाद नुम आवाज पूर तशीफलाने मर्श ब्याब खलक माखफल कोर की नपरी दी याला शाबा टेम द जनाजी मुकर्रर के जर का औ च टेम पूरा कीगी खलक बो याला वी बासे जर का वे ना वक्तश ब्याब दी खपल कोर की जाए च कबर तदी कुस की औ खवरे दरबाने वाले यो बदर सर नहीं सारी जमन दा मरगरे दे दल तनास दे तेरा मुदे की सपे जंगलों वाला सड़े मड़ो दुआल तलम डेर मालदारो सो टोपक मार बोर सरा गर्जी दिल वही चिमन खख का मावी चिदा टोपक मार खुद द नौकरान दी तनखादार दी दसरा बद दी कबर यौ गोटो बल गोट तबकीनी वली टूल उमर बद दसरा गर्जी दिलो द तनखाबे वक्ती रहो नुकसूक नहीं सारीगी दसर खुदा द नौकरान बई सार शिवी माची कतल जमंग नमख की द नौकरान द दीरी नवतल दा सोच दी चरता रागले दे दा फिकर दी चरता रागले दे ए नूर फासिम खैर खैरियत दे दा आमालो दा मामूलातो दा अखलाकियातो दा मामलातो दा खबर डेरे द इबादातो कमजोर शो शर्त दी ईमान गम दी कड़े दे दी ईमान फिकर दी कड़े दे चिज़ा अल्लाह मानम नुसंगा मानम कुरान तनास दे ज़ रसूलुल्लाह मानम पस दलील मानम दा गम दी कड़े ना
यबीउ दीनहु बिअरदिन मिन दुनिया, मन दीन ईमान पे दुनिया खर्च करे दे, मन दीन ईमान पे दुनिया बैलले दे, मन सर द रुपए पैसी गम शता, द नोड़े डोड़े गम शता, द जामी जोड़े गम शता, द बची और द कटी और द पटी गम शता, का नशता द ईमान और द इस्लाम और द कुरान गम नशता, द कब्र और द हशर फिक्र नशता। नु हाल दाश ची कीमती दौलत द ईमान डेर उबैलो तदखपलु ज़वानानु न तपोसो का, तदखपलु बचो मालूमातों का, कॉलेज यूनिवर्सिटी तलाश, इस्लाम मुबारकी ददी नजरियात गोरा, द कुरान बारकी ददी सोचू न फिक्रू न गोरा, द नबी अलैहिस्सलाम दा हदीस मुबारका और द शरीयत बारकी तदखपल नस्ल हालात गोरा। कसम द अल्लाह पज़ात कस्ता पज़ल की ईमान वीनो तालब दशपी खूब रानिश कतदगी हालातु न खबर शे और ता पज़ल की ईमानी तालब खूब रानिशी चिया अल्लाह नन जमा नस्ल, नन जमा रूर, नन जमा मुसलमान दे इस्लाम न दूर लरेश मुतनफिरश पे इस्लाम और पे कुरान गुती उचत उनके श नन जमन वाड़ा वाड़ा मासूमान द आइस पर नशा की मुब्तला शो। अल्लाह के बंदो तुम किस तरफ चल पड़े हो, ताहु न दुनिया खेस्ता कड़ा ना आखिरत जोड़ का, काफिर का काफिर दे खुद दुनिया खुई उगा टला, द दुनिया मजी खुई उकड़े, कबर हशरी तबा दे दुनिया की खुई मजी उकड़े, नुता खुद दुनिया में खराब आदा, स्ता खुद दुनिया में बर्बाद आदा, तो खुद काफिर गुलामी अगर ताचर तो तरक़े तपरीदी और आखिरत और दीन और ईमान खुद उबैलो चरता रवानी है, वली द ख्वाबी गफलत न बेदार रखिएगा। नबी अलैहिस्सलाम फरमाई लियो, इब्न उमर न रिवायत दे, इज़ा तबायातुम बिलईना, ईना यो किस्म हराम मुआमला द हराम कारोबार, कल चितासु हराम कारोबार ना शुरू करल, हराम दुनिया पैसी और रुपए गटल शुरू करल, अल्लाह द कानून द फैसलो खिलाफ रुपो पैसों पसी मंडी शुरू करे, व अखस्तुम ज़िनाबल बकरी, तासुद सारू लके उनी वली माना मालूनु पसी रवान शुए, और दक्का मालूना ज़ियाता वल डेरा वल स्तासुद जवन मकसद शो, व रज़ीतुम बिज़्ज़ुरू'i, और तासुद दुनिया पगलू दानू फसलुनु रज़ाओ खुशाल शुए, व तरक्तुमुल जिहादा, जिहाद मु प्रे खौदू, अल्लाह द रज़ा कोलू द पारा जज्बा द कुर्बाने दज़लन व तला नुसल्लतल्लाहु अलैकुम ज़िल्ला, अल्लाह बा पतासु ज़िल्लत मुसल्लत की, टूल उमर बज़लील है, टूल उमर बसपके, टूल उमर बरसवाए, बिया बदा ज़िल्लत स्तासु ना ख्वा कीगी और नखकत कीगी, हत्ता क़यामत पोरस क़यामत पूरे बतासु ज़लील है, हत्ता तरजिउ इला दीनिकुम, हत्ता की बियाख बल दीन ता दा अल्लाह कुरान ता द नबी अलैहिस्सलाम सुन्नत और शरीयत ता दीन इस्लाम ता वापस शे, स्तासु दे इज्जत राज, स्तासु दे इज्जत जामिन दीन इस्लाम कुरान और सुन्नत बई, तरसूच दी तवज्जो नहीं दी, तरगबत इनाबत नहीं,
तरगी पूरे बजलील है, तरगी पूरे बरसवाए, माल बडीरी, कारोबार बवसीवी, जायदादुना बडीरवी, ओहदी बलुई लुईवी, नौकरान बडीरवी, लेकिन जलील और रुसवाब है। हत्ता तरजिउ इला दीनिकुम। दी आयतुन की अल्लाह दगा फरमाई द ईमान द हिफाजत जमानत दर कई बदो खबरों। द ईमान द हिफाजत जमानत दर कई द सिराते मुस्तकीम नीरे लारी सादत और द कामयाबे और द फलाह जमानत दर कई बदो खबरों। चिदा दुआ कलक नीवली तासो बकाफिरान नशे सो दुआ। वकैफ तकफुरून व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह। कैफ तकफुरून सरंगी बतासो काफिरान शे माना नबशे। कैफ तकफुरूना संग बतासु द दौलत ईमान न महरूम शे माना न बशे। चरी चरी द ईमान द दौलत न ब महरूम न शे। व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह। चिपतासु द अल्लाह आयतुना लुस्ते कीगी। तासु कुरान न चापी रहे, कुरान सरा रिश्ता द वफा लरे। कुरान इज्जत कवे प कुरान अमल कवे, कुरान सरा द मोहब्बत और द मवद्दत रिश्ता लरे। चरी बतासु बेईमाना, चरी बतासु बदाकीदा काफिरान नशे। यो अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह। ओ मुसलमानानु दा ईमानुनु द हिफाजत जामिन द अल्लाह कुरान दे। कुरान तकीने द कुरान दरसुनु तकीने, कुरान तखपल बची की नवे, कुरान ता दजड़ दरवाजी प्राणी जैनो तासु द ईमान द खजानी बचक उनकी साथ उनकी वशे। वरना द कुफ्र इल्हाद प तूफानुनु की बलाउशे। यहूदियानु ईसायानु सिकानु हिंदुआनु सरा द जहन्नम खशाक बो गर्जे। अल्लाह द कुरान कदरु कैद, अल्लाह द कुरान कदरु कैद, अल्लाह द कुरान कदरु कैद। अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह। कला चिपतासु द अल्लाह आयतुना लुस्ते कीगी। दादी ईमान द हिफाजत जामिन दे नुतासु ब काफिरान नशे। वफीकुम रसूलुहु और तासु की मौजूद वी सुन्नत शरीयत द रसूल द अल्लाह। कलच तासु द अल्लाह द रसूल ताबेदारानी है, कलच तासु द अल्लाह द रसूल द शरीयत सुन्नत पासदारानी है, कलच द अल्लाह द रसूल द फैसलू कदरदानानी है। तासु ब बेलारे नशे, तासु ब बेईमाना नशे। सो खबरे अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि व फीकुम रसूलुहु। जमख की आयतुना नवेमा मख की तफसील न कोमा उस जता सुना ददी दुमरा चगो नबाद, दुमरा दजड़ द दर्द नबाद, दुमरा द मीनत और द ज़ारे नबाद यो मुतालब कोमा। ओ ईमान वालो, ओ मुसलमानानो, आया द जानूनो द नस्लुनो ईमान मुख्वाख दे का ना ख्वाख दे। सही खबर हो के ईमान मुख्वाख दे, ईमान मुख्वाख दे। कुफर न करका कावे बिया ब कुरान तकीने, बिया ब कुरान तकीने।
वे बिया वो कुरान तके ने अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह द चा ईमान ख्वाखवी कुफर न करका व नफरत वी अगब खामखा कुरान तकीनी बल लारा नश्ता बल से हिफाजत नश्ता बल जरिया नश्ता और मुसलमानों द कुरान तालीमात माने द कुरान फैसली माने द कुरान हुकूक माने द कुरान कदर व अदब व एहतराम के द कुरान इज्जत के इज्जतमंद बशे पसिरात मुस्तकीम बशे दौलत द ईमान बांदिबा कामयाब शे और कदीना मुशाकड़ी दीना गफलत कवे बिया नशे बच कवले नंदीर मुलियान द ईमान डाकवान इन्न कतीरम मिनल अहबारी वर रुहबानी लयाकुलून अमवालन नास बिल बातिल व यसुद्दून अन सबीलिल्लाह। सूरे तौबा आयत नंबर 34 अल्लाह फरमाई ढेर मुलियान पीरान दासी दी चियागा खल्कु मालूना पो बातिल अखरी और खलक द अल्लाह द लारे न मनी कई जदा नवेम ची द मूला उमाना जदा नवेम ची द पीर उमाना जदाम नवेम ची जमा उमाना जदाम नवेम ची जमा द शेख और द मुर्शिद और द उस्ताज उमाना जवेम द अल्लाह उमाना द रसूलुल्लाह उमाना के ईमान दी ख्वाख दे कुफर न करका के दल्लाह माना द रसूलुल्लाह माना गम खादी द रसूलुल्लाह पर तरीक़ों का चे द रसूलुल्लाह माने बिया पवदुनु की बिदआत खुराफात रसूना रिवाजुना कवे बिया पगमुनु की बिदआत कवे द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द शरीयत सुन्नत बपाबंदी युबक नबी के ईमान दर तख्वाख दे द रसूलुल्लाह ताबेदारी बके के ईमान दर तख्वाख दे द शरीयत सुन्नत पासदारी बके मंग हर सो खपकूली शु अल्लाह द अल्लाह रसूल नशु खपकूल द मोमिन द ईमान जमानत दे मंग द हर चाना मखड़ौली शु अल्लाह द अल्लाह द रसूल न मख नशु अड़ावले मंग द हर चा खिलाफ और खफगान बर्दाश्त कूली शु अल्लाह द अल्लाह द रसूल खफगान नशु बर्दाश्त कोले द ईमान दा जमानत दे वमन यातसिम बिल्लाहि फक़द हुदिया इला सिरातिन मुस्तकीम ए पमा खुडेर ग्राने और ची जमा जान लदा कलिमा द ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ख्वाखा नु ताला मिम ख्वाखा ताला मिम ख्वाखा दा जची दा चेवी वाम ताब महसूस कड़ी दा बजमा द खुली कम और द ज़ड़ ज़ियाता चगई दा बजमा द खुली कम और द ज़ड़ ज़ियाता चगई उवली दा दर्द दिल स्ता मखीते एकदम ज़कत प मा ग्रानी स्ता प महल्ला की जुमातु न स्ता प कली की द जुमी मुंस के द ताग सर नरा रवान शिरा रवान शि दल तराजी सल राजी दिल राजी ची दल तब ताला दे खैर खबर की अल्लाह द अल्लाह द रसूल खबर की माल पदी की खैर कार दे जपदी मुतमईन मा ची जमा खैर अल्लाह प कुरान की खाव दे स्ता खैर अल्लाह प कुरान पूरी तड़ले दे द टूल उम्मती मुस्लिमा और द नशअत सानिया द मुसलमानानु खैर कुरान और सुन्नत की दे दीन इस्लाम की दे जबटूल उमरता तदी दावत दर को जबटूल उमरता तदी मीनत को मनल न मनल स्ताकार दे हिदायत जमाद अल्लाह पलास के हिदायत जमाद अल्लाह पलास के नबीद अल्लाह किताब और द रसूलुल्लाह सुन्नत और शरीयत देता द कदर पर नजर गोरे कदर मन बशे अल्लाह मुदना कदर न साता कुलु कौली हादा अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल